अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हर्षद, वेलकम माय यूट्यूब चैनल जीएम कंप्यूटर टेक। जीएम कंप्यूटर टेक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक हिफ्ज़ व अमान में रहें। आज की अमेज़न की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अमेज़न अकाउंट के ऊपर हम कितनी टाइप्स के यानी कि अकाउंट बना सकते हैं, यानी कि अमेज़न के वेबसाइट के ऊपर हम कितने टाइप्स के अकाउंट बना सकते हैं। ये आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले इम्पोर्टेंट बात ये होती है कि हम अमेज़न की वेबसाइट के ऊपर हम 2 किस्म के अकाउंट बना सकते हैं। एक हमारा अकाउंट होता है चाइल्ड अकाउंट, एक हमारा अकाउंट होता है ओनर अकाउंट। बात एक नंबर 1 ओनर अकाउंट, एक होता है चाइल्ड अकाउंट। अच्छा, ओनर अकाउंट और चाइल्ड अकाउंट में फ़र्क क्या होता है? ओनर अकाउंट एक मुकम्मल अकाउंट होता है जिसमें आपको तमाम तरह की सर्विसेज सहूलियात वगैरह दी जाती हैं, और इसका जो यानी कि जो खुद क्रिएटर होता है जिसने अकाउंट बनाया होता है, यानी कि वो उसका ओनर अकाउंट होता है, ओनर होता है। और चाइल्ड अकाउंट होता है कि जो आप चाइल्ड अकाउंट बना के किसी दूसरे बंदे के हैंड ओवर करते हैं, यानी कि जो अपने वर्चुअल असिस्टेंट को देती हैं, इसको हम कहते हैं चाइल्ड अकाउंट। और जो चाइल्ड जो अकाउंट होता है वो ओनर अकाउंट का सब अकाउंट होता है, यानी कि मेन जो हमारा अकाउंट होता है वो हमारा ओनर अकाउंट होता है। ओनर अकाउंट जो होता है हमारा मेन अकाउंट होता है, और इस ओनर अकाउंट में आपको तमाम सहूलियात मुयस्सर होती हैं, मौजूद होती हैं। और जबकि आपका जो चाइल्ड अकाउंट होता है, वो जो चाइल्ड अकाउंट वो होता है जो आप अपने वर्चुअल असिस्टेंट को देते हैं या अपने किसी मुलाजिम को देते हैं, और जो चाइल्ड अकाउंट होता है वो ओनर अकाउंट का सब अकाउंट होता है। अच्छा, अब हम बात करेंगे वर्चुअल असिस्टेंट क्या होते हैं क्योंकि हमने एक बात की कि जो चाइल्ड अकाउंट यानी कि जो आप वर्चुअल असिस्टेंट को देते हैं या किसी अपने मुलाजिम को देते हैं, तो हम वर्चुअल असिस्टेंट होते क्या हैं? हमारे लिस्ट में एक नया सवाल क्वेश्चन पैदा आया है। वर्चुअल असिस्टेंट एक ऐसे फ्रीलांसर होते हैं जो इंटरनेट पर किसी मुआवजे के तहत ऑनलाइन काम करते हैं। ऑनलाइन काम करने के बाद उसका मुआवजा वसूल करने के बाद, उसकी पेमेंट वसूल करने के बाद वो किसी और प्लेटफॉर्म पे चले जाते हैं, किसी और नए कस्टमर की तरफ चले जाते हैं। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। अगर आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हुए हैं, यानी कि जो फ्रीलांसर होते हैं वो दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर इंटरनेट के थ्रू, मोबाइल के थ्रू और अपने लैपटॉप को इस्तेमाल करते हुए किसी भी क्लाइंट का काम करते हैं, यानी कि जो चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हुए हैं। अब आपको मैं मिसाल देता हूँ कि आप मुल्तान के किसी कोने में बैठे हुए हैं और आपने कोई ऑनलाइन बिजनेस करना है, ऑनलाइन आपने प्रोडक्ट आपने सेल करनी है, लेकिन आपको समझ नहीं आ रही कि आपने ऑनलाइन प्रोडक्ट कौन सी सेल करनी है जिसकी इंटरनेट पर डिमांड ज़्यादा हो, अमेज़न पर डिमांड ज़्यादा हो, दूसरे सोशल जो मीडिया नेटवर्क हैं उनके ऊपर डिमांड ज़्यादा हो, लेकिन आपको समझ नहीं आता कि मैं ऐसी कौन सी चीज़ें प्रोडक्ट या मैं होल सेल में लूँ, आगे मैं होल सेल में उसकी मैं डीलिंग करूँ और होल सेल में उसको मैं परचेज़ करूँ, होल सेल में उसको मैं ख़रीदूँ या आगे मैं होल सेल में उसको सेल करूँ, तो आप उसके लिए एक वर्चुअल असिस्टेंट का सहारा लेते हैं। अब वर्चुअल असिस्टेंट करता क्या है? आपकी मुतलका जो काम होता है, आपका मुतलका काम का जो टारगेट होता है, आपकी जो मुकम्मल उन्होंने प्रोडक्ट को उन्होंने तलाश करना होता है, जो उसने अमेज़न पे आपने जो अमेज़न पे बेचनी है, वो वर्चुअल असिस्टेंट जो होता है वो आपकी मुतलका दी हुई कैटेगरी के हिसाब से प्रोडक्ट की मतलब कि लिंट वो चूज़ करता है, उनकी सिलेक्शन करता है, उनको सर्च करता है, और आप बतौर वर्चुअल असिस्टेंट आप यानी कि आप उनसे आप काम लेते हैं, आप उनके जो आपका उनका जो मुआवजा होता है आप उनको अदा करते हैं, और उसके बदले में आपको जो आपने चीज़ें ऑनलाइन सेल करनी होती हैं और वो उसके बदले में आपको वो ये काम करके देता है। दूसरे ख्वाब में ये कह सकते हैं कि मिसाल के तौर पर अगर आप पुतों के किसी गांव में बैठे हुए हैं और आपके पास इंटरनेट है, अच्छा लैपटॉप है, और आपको एक मुकम्मल वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग दी हुई है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास मुकम्मल वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग होना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपके पास वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग नहीं होगी, आपको पता नहीं होगा बतौर वर्चुअल असिस्टेंट आपने कैसे काम करना है, किसी कस्टमर की जो डीलिंग है वो आपने कैसे हैंडल करनी है, कोई कस्टमर आपसे जो काम वर्क लेना चाह रहा है वो आपने किसके हैंडल करना है, किससे इसको आपने आगे अपने जो आपका जो टारगेट होगा उसको आपने कैसे अचीव करना है, तो ये इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास वर्चुअल असिस्टेंट की मुकम्मल ट्रेनिंग होना ज़रूरी है। और जब तक आपके पास वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग मुकम्मल नहीं होगी आप ये काम नहीं कर सकेंगे।
اور دوسری طرف ایک گاہک بیٹھا ہوا ہے، ایک کسٹمر بیٹھا ہوا ہے، آپ یعنی کہ کسی بھی گاؤں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ملتان میں بیٹھے ہوئے ہیں، پتوکی میں بیٹھے ہوئے ہیں، شیخ پورہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اپنے گھر میں آپ نے لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے، اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر یعنی کہ انٹرنیٹ کنیکشن موجود ہے، دوسری طرف سے جو کلائنٹ بیٹھا ہے، چاہے وہ امریکہ میں بیٹھا ہے، جو پاکستان میں بیٹھا ہے یا کینیڈا میں بیٹھا ہے، کسی بھی ملک میں بیٹھا ہے، اور وہ اس کو ایک پروڈکٹ تلاش کرنا ہے، جو کون سے پروڈکٹ ہیں جو امیزون پہ بیچی اور کسی بھی پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے کہ جو کہ فری لانسنگ ویب سائٹس ہیں، ان کے ذریعے بطور ورچوئل اسسٹنٹ تلاش کرتا ہے، اور بطور ورچوئل اسسٹنٹ آپ کام کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ آپ رابطہ کرتے ہیں، رابطہ کرنے کے بعد آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ اس بندے کے لیے آپ نے وننگ جو پروڈکٹ ہیں وہ تلاش کرنی ہوں گی، اور جیسے ہی اس کا ایک ٹاسک و کام کو سارے انجام دے لیں گے، اس کے بدلے میں وہ آپ کو پیمنٹ دے گا، پیمنٹ دے کے وہ اپنا ورک تلاش کر دے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس مکمل ایک ٹریننگ ضروری ہے۔ اب ہم بات کریں گے جو ورچوئل اسسٹنٹ بننے کے فائدے کون کون سے ہوتے ہیں، یعنی کہ ورچوئل جو اسسٹنٹ لوگ ہوتے ہیں، جو فری لانسر ہوتے ہیں، ان کو کیا کیا فائدہ حاصل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ جو ورچوئل اسسٹنٹ ہوتے ہیں، فری لانسر ہوتے ہیں، ان کو کسی آفس میں باقاعدہ جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، نہ عام روٹین میں ان کو 9 سے لے کے 5 بجے تک کسی آفس میں جاب کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ فری لانسر جو ہوتے ہیں، جو ورچوئل اسسٹنٹ لوگ ہوتے ہیں، وہ کسی بھی وقت اپنے گھر میں بیٹھے کام کر سکتے ہیں، وہ کسی ٹائم کے پابند نہیں ہوتے کہ دن ہو یا رات، اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ کافی ساری ایسی مشکلات بھی آتی ہیں کہ آپ کو آفس سے چھٹی کرنی پڑتی ہے، کو بعد میں کافی ساری آپ کو باتیں سننے کو ملتی ہیں، لیکن ورچوئل سسٹم ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ ورچوئل سسٹم فری لانسر جو ہوتے ہیں وہ اپنے کام کے خود مالک ہوتے ہیں، وہ کسی کے محتاج نہیں ہوتے، وہ کسی کے انڈر نہیں ہوتے، اور دوسرا ان کی کام کرنے کی کوئی ٹائمنگ مقرر نہیں ہوتی، وہ کسی بھی وقت دن ہو یا رات اپنے گھر بیٹھے انٹرنیٹ پر اور اس کے اوپر لیپ ٹاپ کے اوپر بطور فری لانسر بن کے اپنا بہت سارا کام آن لائن ورک کر کے بہت سارا پیسہ کما سکتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات، اس میں عمر کی کوئی قید نہیں ہوتی، یعنی کہ اگر آپ کے پاس ڈگری ہے، اگر کوالیفیکیشن ہے، اگر آپ یعنی کہ جابس کر رہے ہیں تو جابس کے لیے ضروری ہے، اگر آپ اکاؤنٹس کی جاب کر رہے ہیں تو آپ کے پاس اکاؤنٹس کے لیے جو ڈپارٹمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ کے مطابق کوالیفیکیشن ہوگی وہ ہوگی، ایم کام، بی کام یا ڈی کام، لیکن بطور ورچوئل اسسٹنٹ اس کے لیے آپ کے پاس کوئی ڈگری کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اب آپ میٹرک ہیں، انڈر میٹرک ہیں، ایف اے سی ہیں، بی اے، بی ایس سی ہیں، جو بھی ہیں، اور بطور ورچوئل اسسٹنٹ کام کا سیکھ کے اور اپنے ایز اے فری لانسر آپ کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ دوسرا اس کے لیے یہ کہ آپ کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے، لیکن اکثر آپ جو پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں، کافی سارے لوگوں کے پاس ڈگری ہونے کے باوجود ان کو جابس نہیں ملتی، لوگوں میں یہ انتشار پھیلا ہوا ہے جی کہ آپ آن لائن ورک کر کے پیسے نہیں کما سکتے۔ آن لائن ورک کر کے پیسے بھی کمائے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس سکلز ہونا ضروری ہے۔ جب تک آپ کے پاس سکلز نہیں ہوں گے آپ کیسے کام سیکھیں، آن لائن ورک کر سکیں گے؟ سکلز کے لیے آپ کو کسی ادارے میں جانا پڑتا ہے، کچھ سیکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ بطور ورچوئل اسسٹنٹ امیزون کے اوپر اگر آپ کوئی چیز آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، کوئی پروڈکٹ کی ہینڈلنگ کرنا چاہتے ہیں، کوئی پروڈکٹ کو ایز اے ڈیلنگ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو فری لانسنگ کورس سیکھنا ہوگا، آپ کو ورچوئل اسسٹنٹ کی ٹریننگ سیکھنا ہوگی، آپ کو مکمل گائیڈ کیا جائے گا کہ آپ امیزون کے اوپر کیسے کام کریں گے، امیزون کے اوپر آپ نے کون سی پروڈکٹ کو بیچنی ہے، امیزون کے اوپر آپ نے کسی ٹائپ کے اکاؤنٹس بنانے ہیں، امیزون اکاؤنٹس کے اوپر آپ کو پروڈکٹ کی ہینڈلنگ کیسے کرنی ہے، لسٹ کیسے کرنی ہے، یہ تمام چیزیں آپ کو سیکھنے سے آئیں گی، کیونکہ زندگی جو دار مدار ہے وہ ہمیشہ سیکھتا ہے، انسان ساری عمر سیکھتا رہتا ہے، سیکھتا رہتا ہے، سیکھتا رہتا ہے۔ یہ نہیں کوئی انسان اب میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بہت بڑا یعنی کہ بہت کچھ سیکھ چکا ہوں، اب مجھے بطور اور سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ زندگی ایک سیکھنے کا کام ہے، زندگی تو گزر رہی ہے، ہر بندے نے بطور سیکھنا ہے اور ایک دوسرے سے سیکھ ہی آگے چلنا ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے امیزون کی اگلی ویڈیو میں، تب تک ذرا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔